जी नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान नदीम शाह और आप देख रहे हैं BNN बुखारी न्यूज़ नेटवर्क। नाजरीन, आज की रिपोर्ट में आपको दिखाएंगे अपनी मदद आपके तहत लगाए गए फ्लड रिलीफ कैंप के बारे में, जो कि रिटायर्ड DSP राव अकबर अली के साहिबजादगान राव अली अकबर और राव खावर अकबर ने शुजाबाद में अपने वसेब बगड़े पुल पर सैलाब मुतासरीन के लिए अपनी मदद आपके तहत लगाया। आज की रिपोर्ट में राव खावर अकबर, मारूफ समाजी फलाही शख्सियत कारी आसिफ लबेजा, नायब ज़िला अमीर जमीयत उलमा इस्लाम मुल्तान ख्वाजा अब्दुल मालिक और मुल्तान की मारूफ फलाही व समाजी शख्सियत सरदार साइम डोगर के इंटरव्यू। लेकिन रिपोर्ट देखने से कबल मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। जी, मैं इस वक्त मौजूद हूँ तहसील शुजाबाद में मौज़ा बगड़े में बगड़े पुल पर। यहाँ के मकामी लोगों ने अपनी मदद आपके तहत रिलीफ कैंप कायम किया है। यहाँ पर सरकार की तरफ से भी रिलीफ कैंप लगाया गया है, लेकिन सैलाब मुतासरीन की तादाद क्योंकि ज़्यादा है, इस हवाले से यहाँ पर मेरे साथ मौजूद हैं राव खावर अकबर। इनसे जानते हैं, इन्होंने यहाँ पर एक रिलीफ कैंप कायम किया हुआ है जिसमें सैलाब मुतासरीन मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि ये वहाँ पर सैलाब मुतासरीन को क्या क्या सहूलियात फराहम कर रहे हैं। जी हमने जो है ना, हम यहाँ वसेबदार हैं, ठीक है। हमने अपनी मदद आपके तहत जो है ना, हम कम से कम 900 से 1000 बंदे का डेली खाना दे रहे हैं। हम यहाँ पे हमने बोट अरेंज की है खुद, उसको जो है ना फ्यूल हमें गवर्नमेंट दे रही है, रेस्क्यू के उसके ऑपरेटर गवर्नमेंट ने दिया है हमें, लेकिन बोट हमारी अपनी ज़ाती है, जबकि यहाँ पे हमारे पास मकामी गवर्नमेंट की बोट नहीं थी। 2 दिन हम लोग जो है ना भागते दौड़ते रहे, फिर हमने अपनी बोट अरेंज की। उसके बाद हम जितने भी फ्लड वाले लोग आ रहे हैं, बेट से निकल के पक्के पे आते हैं, उनको जो है ना हम प्रॉपरली उनको खाना दे रहे हैं। नीचे 100 बंदों का कैंप लगाया हुआ है, 100 कैंप्स लगाए हुए हैं जिसके अंदर 500 बंदा है। तो फैमिलीज हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, तो बस मुसीबत की घड़ी में जी हम सारे लगे हुए हैं अपनी अपनी मदद वो जो हो सक रहा है। अच्छा राव साहब, ये बताएं कि आप जो यहाँ इन्हें खाना दे रहे हैं, 3 टाइम खाना फराहम किया जा रहा है, और कितने आपने यहाँ पर खेमे लगाए हुए हैं, और टोटल बंदों की तादाद कितनी है जो सैलाब मुतासरीन है, और उन्हें आप इसके अलावा क्या सहूलियात दे रहे हैं यहाँ पर? जी देखें, हम जो हमारी हस्ब हैसियत है ना, उस हिसाब से हम दोपहर में और उसके बाद रात में थोड़ा बहुत करते हैं, लेकिन एक टाइम का जो है ना अभी तक हम कर पा रहे हैं पूरा। हमसे दो टाइम का जो है ना हमारे से नहीं हो रहा। जो गवर्नमेंट के कैंप्स लगे हुए हैं वो उधर जगह नहीं है, उधर कैंप फुल है, बहुत सारे लोग बंद के ऊपर बैठे हैं, और भी लोग, मतलब अकेले हम नहीं, शुजाबाद से मुल्तान से काफ़ी सारे लोग आ रहे हैं जो ना वो अपनी गाड़ियों में ला के खुद राशन बांट रहे हैं, कोई जो है ना खाना दे रहा है। लेकिन हम लोग प्रॉपर जो है ना हमारा अपना वसेब है, हमने इसको पूरा कवर किया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह। जितने भी सैलाब मुतासरीन हैं उनको हम जो ना हेल्प कर रहे हैं उसकी यहाँ पे। अच्छा, इसमें आपके साथ इस इलाके के मज़ीद कौन कौन से लोग हैं जो आपके साथ इसमें ताउन कर रहे हैं आपके कैंप को चलाने में? और ये भी मुझे बताइएगा कि जो बोट आपने अरेंज की है उसमें आपने जैसे बताया कि फ्यूल जो है असिस्टेंट कमिश्नर साहिबा ने मतलब उसके लिए कहा है कि फ्यूल वो देंगे, और उन्होंने एक रेस्क्यूअर आपको दिया हुआ है बोट के ड्राइवर के तौर पर, जो कि ऑपरेटर है, और वो आपको बड़ा हेल्प कर रहा है। आप डेली कितने लोगों को यहाँ से एवैक्यूएट कर रहे हैं, और इस मतलब यहाँ क्या पोजीशन है, अंदर पानी में लोगों की क्या पोजीशन है? पानी में जी बात ये, नीचे लोग जो है ना बहुत परेशान है। उन लोगों को अंदाज़ा नहीं था, पहले गवर्नमेंट उन्हें कहती रही, वो नहीं निकले, लेकिन अब वो जो है ना अपनी गलती में फंस गए हैं। उनको हम तकरीबन 120 लोग कल निकाल चुके हैं, अभी तक 70 से 80 बंदा और मज़ीद आज सुबह की डेट में अभी तक आ चुका है। अभी बोट गई हुई है जो रेस्क्यू करने गई हुई है, उसके अंदर AC साहिबा का मैं बड़ा दिली तौर पर शुक्रिया अदा करूँगा। उन्होंने हमें फ्यूल दिया है, उन्होंने हमें जो है ना टीम दी है, जो कि ऑपरेटर दिए हैं प्रॉपरली, एक पुलिस वाले भी साथ दिए हैं जो कि आवाम को दूर रखते हैं बोट से। तो ये उसमें उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ। बाकी इलाका मुकीम हमारे साथ बस हैं, तकरीबन हमारा सारा वसेब हमारे साथ है, ऐसी कोई बात नहीं है, हम अकेले खड़े हैं यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे ये बड़े अच्छे लोग हैं, और जो है ना हर कोई जो बंदा जिस भी हैसियत से अपना कर सकता है ना कर रहा है। जो कुछ पैसे नहीं दे सकते वो हमारे साथ मजदूरी कर रहा है, वो लगे हुए हैं सारे, तो बिल्कुल सारे हमारे साथ है, इधर वसेबदार हेल्प कर रहे हैं। जैसा कि ये राव खावर साहब बता रहे थे कि इस इलाके में जो लोग हैं उनका भी जो जज्बा है इस हवाले से बड़ा दीदनी है कि जो अगर कोई माल से मदद नहीं कर पा रहा तो वो एफ़र्ट से, अपनी कोशिशों से, अपने साथ से जो है ना ताउन कर रहा है, और इन सैलाब मुतासरीन के दुख को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, और इनके साथ बराबर के शरीक हैं। जी।
میں اس وقت فلڈ ریلیف کیمپ میں موجود ہوں جہاں پر ملتان سے ہمارے ایک دوست یہاں پر سیلاب متاثرین کے لیے کھانا لے کر آئے ہیں. مزید ان سے ہی جانتے ہیں. جی السلام علیکم. یہ جی میرے بڑے پیارے بھائی خور بھائی ادھر آؤ نا آپ. ماشاء اللہ انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت یہ بہت سے لوگوں کے لیے انہوں نے بڑی خدمات کی ہیں اس سیزن میں. تو انہوں نے مجھے موقع دیا کہ آئیں ہمارے ساتھ ذرا ہاتھ بٹائیں. تو اللہ کے حکم سے جتنا ہم سے ہو سکا ہم نے کیا ہے اور جتنا ہو سکے گا آگے اور کریں گے. تو جو بھی بھائی میرا دیکھ رہے ہیں اس سے یہی گزارش ہے کہ آپ جتنا کر سکتے ہیں ان لوگوں کے لیے کریں. مہربانی جی. جیسا کہ یہ کہہ رہے تھے واقعی یہی وقت ہے جب لوگوں کی مدد کا جذبہ ہمارے اندر عروج پہ ہونا چاہیے. اور جیسا کہ یہ میرے ساتھ دوست نے فرمایا کہ جو لوگ بھی یہ دیکھ رہے ہیں وہ کوشش کریں کہ جس طرح جس حد تک بھی ہو سکے ان سیلاب متاثرین کی مدد کریں. جی میں اس وقت یہاں شجاع آباد کی عوام کی طرف سے لگائے گئے اپنی مدد آپ کے تحت لگائے گئے ایک فلڈ ریلیف کیمپ میں موجود ہوں. یہاں پر میرے ساتھ موجود ہیں ممبر امن کمیٹی اور ممبر مصالحت کمیٹی تھانہ صدر شجاع آباد قاری آصف لبیجہ. ان کی بڑی کاوشیں ہیں یہ اس فلڈ ریلیف کیمپ کے حوالے سے. تو ان سے جانتے ہیں کہ یہ یہاں پر کس طرح سے اس کا انتظام کر رہے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ 2025 کا یہ جو سیلاب ہے سیلاب نہیں بہت بڑا طوفان اور ہم سب کے لیے آزمائش ہے. خود بھی فلڈ ایریا سے تعلق رکھتا ہوں اور سوچ یہ تھی کہ جتنے بھی لوگ ہمارے ایریا سے اس وقت اس مشکل گھڑی میں آ گئے ہیں ان کے لیے کچھ نہ کچھ اپنی طاقت اور وسعت کے مطابق کچھ ریلیف کا انتظام کیا جائے. اس سلسلے میں ہم نے اپنے تمام دوستوں کی اس سلسلے میں دعوت دی. تو ہماری دعوت پہ سب سے پہلے جو لبیک کہا جمعیت علماء اسلام ضلع ملتان کے امیر مفتی عامر محمود صاحب اور ہمارے شجاع آباد کے امیر خواجہ عبدالمالک صاحب نے ہماری آواز پر لبیک کہا. انہوں نے ہمارے یہاں 8 خیمے کا انتظام بھی کیا, ان کے کھانے کا انتظام بھی کیا. اسی طرح ہماری دوسری ایک فلاحی تنظیم ہے الخیر فاؤنڈیشن, انہوں نے ہمارے 50 خیموں کا انتظام کیا. اس 58 خیموں میں 495 احباب ہیں جن کو دوپہر کو ایک وقت کا کھانا دیا جاتا ہے, ان کو بسکٹ دیا جاتا ہے, بچوں کو دودھ دیا جاتا ہے, صاف پانی دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ بہت سارے احباب ہیں جنہوں نے فردن ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ سب کو اس کی بہترین جزائے خیر عطا فرمائے. اسی طرح دیگر تمام مخجر ہزارہ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ بڑھ چڑھ کر آئیں اور اس خیمہ بستی کا وزٹ کریں اور ان سب لوگ جو اس وقت بہت مشکل مصیبت میں ہیں, آزمائش میں ہیں, ان کے ساتھ دل کھول کر خوب تعاون کریں. قاری صاحب آپ پہلے بھی یہاں پر لوگوں کے لیے فلاحی کام کرتے رہے ہیں, ماشاءاللہ آپ کے یہاں پہ ڈسپینسری بھی موجود ہے, اس کے علاوہ بھی کرتے ہیں. اب اس کیمپ کے حوالے سے یہاں پر لوگ کس طرح سے تعاون کر رہے ہیں؟ کیا لوگ آپ کے ساتھ اس ڈونیشن کے حوالے سے کھانے کے حوالے سے تعاون کیا جا رہا ہے؟ یہاں میں نے سنا کہ جس طرح سے ریٹائرڈ ڈی ایس پی راؤ اکبر صاحب کی فیملی بھی یہاں بڑا تعاون کر رہی ہے کھانے کے حوالے سے, تو اس حوالے سے کیا کہتے ہیں آپ؟ جی راؤ اکبر صاحب ان کے ماشاءاللہ نیک اولاد ہیں, ان کے بیٹے ہیں علی بھائی ہیں, راؤ خاور صاحب ہیں, وہ شروع سے ہمارے ساتھ بہت بہترین کوآپریٹ کر رہے ہیں اور ان تمام احباب کے کھانے کا انہوں نے انتظام کیا ہی ہے. اس کے علاوہ ہمارے سے بہت سے ڈونر ہیں جو ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں. اس میں بالخصوص میاں شاہد امیر صاحب ہیں, الیاس صاحب ہیں, وہ ہمارے ساتھ بہترین کوآپریٹ کر رہے ہیں. اسی طرح ان کو انشاءاللہ 1-2 دن پر ایک بہت بڑا وسیع بنیاد پر میڈیکل کیمپ بھی منعقد ہو رہا ہے. انشاءاللہ جتنے بھی وسعت ہوگی ان احباب کی خوب خدمت کی جائے گی. جیسے کہ قاری آصف لبیجہ کہہ رہے تھے کہ لوگ تعاون کر رہے ہیں لیکن پھر بھی مخیر حضرات کو چاہیے کہ مصیبت کی اس گھڑی میں سیلاب زدگان کی مدد کریں, اپنے آپ کو سامنے لائیں, یا اگر خود سامنے نہیں آنا چاہتے تو خاموشی سے ان سیلاب زدگان کی مدد کریں. اس وقت انہیں ان کی مدد کی بہت شدید ضرورت ہے. جی اس فلڈ ریلیف کیمپ میں میرے ساتھ اس وقت جمعیت علماء اسلام ضلع ملتان کے نائب امیر خواجہ عبدالمالک صدیقی صاحب موجود ہیں. ان سے جانتے ہیں کہ ان کی تنظیم اور یہ ذاتی طور پر یا دوست احباب کی مدد سے اس فلڈ ریلیف کیمپ کے حوالے سے یا سیلاب متاثرین کے حوالے سے کیا کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے بحیثیت جمعیت علماء اسلام ضلع ملتان کے ہماری جماعت کا ایک اجلاس ہوا, اس میں ہم نے ضلع ملتان کے اندر تقریباً 100 خیمے مختلف جگہوں پر لگائے ہیں, ملتان, شجاع آباد اور جلال پور پیروالا کے علاقوں میں. اور اس سے پہلے کچھ نہ کچھ کھانے کا انتظام ہوتے رہے ہیں. اب کل سے ہم ایک نئی اسکیم شروع کی ہم نے, جس میں ہم خشک راشن, آٹے کا کٹو, گھی, چینی, دالیں, صابن, ماچس کا ڈبہ,
यानी तकरीबन को 5-1 हज़ार रुपये की मालियत का है। वो हम कल से इंशाअल्लाह अपने खैमों में तकसीम करेंगे। और तो सारा का सारा हमारे साथ मुख्तलिफ़ लोग मुखय्यर हज़रात भी ताउन कर रहे हैं, मजहबी लोग भी ताउन कर रहे हैं। उस ताउन की बिना पर हमने फिर ये इंसानों के लिए तो हो गया, लेकिन जानवर भी तो लोगों के हैं, उसके लिए हमने विंडा जो है ना, इसका कट्टू मंगाए हैं। वो तकरीबन 1000 कट्टू वो भी हमने कल तकसीम करने हैं। मुल्तान से शुरू करेंगे इंशाअल्लाह और जलालपुर तक जाएंगे। आप हज़रात हमारे लिए दुआएं भी फरमाएं और हमारे बाजू भी बने कि अल्लाह हमें मज़ीद हिम्मत दे। हम इस वक्त जो कौम उजड़ी पड़ी है उनकी हम मदद कर सकें। जज़ाकल्लाह।